बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इब्रार हुसैन अस्तूरी और नाज़रीन, आज मेरे साथ आकिल हुसैन अस्तूरी और अब्दुल वहाब अस्तूरी मौजूद हैं क्योंकि आज गिलगित बल्तिस्तान में 2-3 दिन से कुछ हालात बुरे जा रहे हैं। वहाँ पर एक हादसा हुआ, नलतर में गाड़ी पर फायरिंग हुई, उसके बाद वहाँ पर हालात कशीदा हुआ है। उसके बाद आज सुबह गिलगित सिटी के अंदर एक गाड़ी पर फायरिंग की गई, वहाँ पर 2 लोग ज़ख्मी हुए और वहाँ पर हालात सिक्योरिटी इदारे कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। ताहम वहाँ पर एक मूवमेंट शुरू की गई है जो मजहबी मुनाफरत की। तो उस हवाले से मेरे साथ दोनों सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एक इस्लामाबाद में हैं आकिल हुसैन अस्तूरी, जबकि अब्दुल वहाब अस्तूर में सहाफ़त करते हैं। और यहाँ पर मैं सबसे अहम बात बताता चलूँ आपको कि यहाँ पर शिया सुन्नी खास तौर पे जो गिलगित बल्तिस्तान में इस वक्त एक कंसेप्ट दिया जा रहा है, जिनको लड़ाया जा रहा है किसी साजिश के तहत। यहाँ पर मेरे साथ दोनों मौजूद हैं, एक शिया एक सुन्नी। तो हम यहाँ पर दोनों सेक्ट के वहाँ पर क्या मसाइल हैं, क्या इश्यूज़ हैं, आखिर ये लड़ा कौन रहा है, इस हवाले से जानने की कोशिश करेंगे। तो मैं सबसे पहले आकिल हुसैन से पूछने की कोशिश करूँगा। आकिल, मुझे ये बताइएगा कि गिलगित में जो गुज़िश्ता रोज़ से एक सिचुएशन बनी हुई है, वहाँ पे लोग इस टाइम एक खौफ की सिचुएशन से चल रहे हैं, तो इसकी वजूहात क्या है, इसके ज़िम्मेदार कौन है, आखिर ये हो क्यों रहा है? सबसे पहले तो थैंक यू सो मच इब्रार। सबसे पहले तो मैं बताना चाहूँगा कि सीनियर जर्नलिस्ट नहीं हूँ, मैं जर्नलिस्ट ही हूँ सिर्फ। और दूसरी बात यह है कि जो नलतर में जो वाक़या पेश आया है, मेरी नज़र में वो एक वाक़या नहीं बल्कि मेरे लिए एक सानिया है, वो बहुत बड़ा। और वहाँ जितनी भी कीमती जानें जो ज़ाया हुई, जिसकी जितनी मज़म्मत की जाए कम है, और जितने भी वहाँ मुल्ज़िमान और मुजरिम जितने भी हैं, दहशतगर्द हैं, उनका किसी मसलक से कोई ताल्लुक़ नहीं है। और उन सब को केफर किरदार तक पहुँचाने में हुकूमत वक्त को किरदार अदा करने की मज़ीद भी अशद ज़रूरत है। और अभी तक गिलगित पुलिस का बड़ा ज़बरदस्त किरदार है। अभी तक 16 नामज़द जो मुल्ज़िमान थे वो गिरफ़्तार हो चुके हैं और उस पर कार्रवाई मज़ीद जारी है और इन्वेस्टिगेशन की जा रही है। तो गिलगित पुलिस का जो किरदार है वो काबिल तारीफ़ है। और दूसरी बात, आपका सवाल की तरफ मैं आना चाहूँगा कि इसके ज़िम्मेदारान कौन है। देखें, किसी जगह में कोई भी वाक़या या सानिया पेश आता है तो वो ऐसे ही पेश नहीं आता, इसके पीछे बहुत बड़ी एक गेम होती है और उस गेम पर गरीब लोगों के ज़रिए ही खेला जाता है हमेशा। नंबर एक तो आपको उस एरिया की सिचुएशन को समझना होगा कि जो नलतर बाला एरिया है, मैं ख़ुद वहाँ गया हूँ एक डॉक्यूमेंट्री शूट करने के लिए, तमाम वो एरिया के हवाले से मैं जानता हूँ करीब से कि नलतर बाला एरिया जो है वहाँ बाकायदा हमारे बड़े जितने हमारे इदारे हैं, ख़ासकर उन इदारों के बाकायदा ज़मीनें हैं, वहाँ उनके रेस्ट हाउसेस हैं, उनके गेस्ट हाउसेस हैं, बाकायदा सिकी पॉइंट उसी एरिया में बनाया गया है। कई एकड़्स पर मुश्तमिल ज़मीन पर वहाँ सिकी पॉइंट बनाया गया है। और उसके अलावा गिलगित बल्तिस्तान के 62 लोगों के वहाँ होटल्स हैं, ज़मीनें हैं। और उसके अलावा नलतर बाला से ऊपर एक एरिया है, 15 से 10 मिनट लगते हैं, नगर कहते हैं उसको। उस नगर एरिया में बाकायदा बड़े बड़े होटल्स हैं और होटल्स के बिल्कुल सामने ही गरीब लोगों की ज़मीनें हैं जहां आलू काश्त करते हैं। और ये जो नलतर बाला एरिया है, सिर्फ गर्मियों में यहाँ लोग रहते हैं, सर्दियों में नलतर पाइन या गिलगित शिफ्ट की तरफ शिफ्ट हो जाते हैं। तो इस एरिया में अभी हर किसी की नज़र है इस एरिया पर, क्योंकि सिटी पॉइंट है और एक टूरिस्ट पॉइंट है, आने वाले वक्त में मज़ीद डेवलप हो सकता है, सिटी गिलगित से बहुत करीब है। तो जो चंद मुफाद परस्त लोग जो हैं उस एरिया पर कब्ज़ा होना चाहते हैं, वो वफाकी उसमें कई लोग भी मुलविस हैं, बड़े बड़े इदारे इस पर मुलविस हैं अपने मफादात के लिए। और उसके अलावा जो वहाँ के नाम निहाद जो एक माफियाज़ हैं वो भी सरगर्म हैं। तो वो ज़ाती अपने मफादात के लिए इन गरीब लोगों को अपने अपने मोर्चे में रख के लड़ाया जा रहा है। तो नंबर एक तो ये दो टोख पॉइंट है। अगर रिसर्च कोई भी जर्नलिस्ट करें, लोकल जितने भी लोग हैं वो ख़ुद भी करें, तो ये कोई मजहबी मुनाफरत की बेस पर नहीं है। ये कोई वहाँ दो मसलक नहीं लड़ रहे हैं, दो मुफादात का टकराव है, दो ग्रुप्स का टकराव है, जिन्होंने आगे जाके इन गरीब लोगों को वहाँ से निकालने की बड़ी प्लानिंग है। वो शिया हो या सुन्नी हो, उन सबको वहाँ से बदर करना चाहते हैं, यही प्लानिंग्स के ज़रिए, यही हरकतों के ज़रिए। और आने वाले वक्त में जो बासर जो लोग हैं, जो इदारे हैं, वो वहाँ कब्ज़ा होना चाहते हैं। कभी नेशनल पार्क्स के नाम पर गिलगित बल्तिस्तान की डिस्प्यूट ज़मीन पर कब्ज़ा किया जा रहा है, तो कभी इस तरह की इन ऊँचे हथकंडों के ज़रिए जो है गिलगित बल्तिस्तान की ज़मीनों पर कब्ज़ा किया जा रहा है। अभी सीन ये है कि अब बड़ी प्लानिंग के ज़रिए गिलगित बल्तिस्तान के अंदर एक बार फिर वहाँ मजहबी मुनाफरत के ज़रिए जो है सेक्टेरियन वायलेंस की तरफ लोगों को लेके जा रहे हैं। तो जिसकी जितनी मज़म्मत की जाए कम है। ये सेक्टेरियंस कोई वायलेंस नहीं है भाई, ये प्लानिंग के ज़रिए मुफाद परस्तों का एक टकराव है। गरीब लोगों को उसमें आड़ में रख कर मारा जा रहा है, जितनी मज़म्मत की जाए कम है। लेकिन खुदा का वास्ता इसको मजहबी मुनाफरत की तरफ न लगे, लोगों के जज्बात नहीं भड़काए जाएँ। आप देखें कभी बल्तिस्तान में लोगों के जज्बात भड़काए जा रहे हैं। आपकी चिलाज जैसा खूबसूरत एरिया जहाँ मेवा नवाज लोग हैं और जो एक हमदर्द लोग हैं,
ان کو ہمیشہ سے ایک بار پھر پیچھے دھکیلنے کے لیے ان کو بھٹکایا جا رہا ہے۔ اب آپ چلاس اور دیامر کے لوگوں کو بھٹکا رہے ہو، غریب لوگوں کو، چند مفاد پرست مذہبی ٹولے، چند مفاد پرست سیاسی لوگ جو ہیں اپنے مفادات کے لیے گلگت اور چلاس کے غریب لوگوں کو بھٹکا رہے ہیں۔ اب گلگت چلاس سے آپ اسلحے کی نمائش کروا رہے ہو لوگوں کو مذہب کے نام پر، تو آنے والے وقت وہاں ٹورزم فروغ پا سکتا ہے؟ نہیں پا سکتا ہے۔ وہ غریب لوگ مزید اس ایریا کو، ان وادیوں کو ایک بار پھر ایک جیل کی طرف دھکیلنا چاہ رہے ہیں، ایک اندھیرے کی طرف دھکیلنا چاہتے ہیں۔ ان کو تعلیمی اعتبار سے دھکیلا جا رہا ہے، ان کو فائنینشلی دھکیلا جا رہا ہے، اور پھر اسی طرح ان کو مس یوز کرنے کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو ہم سب کا، ہمارے ہنزہ میں جو لوگ بستے ہیں، نگر میں جو لوگ بستے ہیں، گلگت میں، چلاس میں، دیامر میں، بلتستان میں، جہاں بھی، نوجوانوں کا یہ کردار ہونا چاہیے کہ ان تمام مافیاز کو دو ٹوک ریجیکٹ کرنے کے لیے، وہ مذہبی ہو یا سیاسی ہو، ان کو ریجیکٹ کر کے اپنے خطے کو پاک رکھ کر ان خوبصورت وادیوں پر آنے والے ٹورسٹ کے لیے ویلکم کرنے کے لیے ہمیں ماحول بنانا پڑے گا۔ اچھا عاقل، شکریہ۔ یہاں میرے ساتھ موجود ہیں عبدالوہاب ربانی استور کے صحافی ہیں، اور بڑی وہاں پر گلگت میں بھی یہ اکثر وہاں پر آتے جاتے رہتے ہیں، ان کو وہاں کے بھی انٹرنل معاملات کا بہت زیادہ پتہ ہے۔ تو وہاں مجھے بتائے گا کہ اتنا بڑا ثانیہ ہوا ہے جو نل تر والا، 6 لوگ وہاں پر شہید ہو گئے، تو یہ کیا سمجھتے ہیں کہ آخر ایسا ہوا کیوں اور اس کا ذمہ دار کون ہے؟ آخر یہ دہشت گرد پکڑے کیوں نہیں جاتے ہیں، اور اب پکڑے جاتے ہیں تو ان کو سزائیں کیوں نہیں ہوتی؟ سب سے پہلے ابرار آپ کا شکریہ کہ آپ نے ہمیں موقع دیا اور ٹائم دیا یہاں پہ۔ میں یہ بتاتا چلوں کہ یہاں پہ جو نل ترسانیہ ہوا ہے، اس کے بعد آپ کا دوسرا جو دنیور جاتے ہوئے گاڑی میں فائرنگ کر کے 2 افراد کو زخمی کیا، سب سے پہلے اتنا بڑا ثانیہ ہوا ہے، اس میں ہم جو دواقین ہیں ان کے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ بدقسمتی سے اکثر گلگت بلتستان میں ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ہے، ہمیں بہت لڑایا گیا ہے، اور وہاں پہ جو ہی کسی بھی طرح ان کا ذاتی ہو یا دشمنی ہو، کچھ اور وجوہات پہ وہاں اگر کوئی فائرنگ یا قتل ہو جاتا ہے تو فوری طور پہ ہمیں فرقہ واریت کا کارڈ استعمال کرتے ہیں، اور جب کہ یقین ایسا کوئی اس طرح کا کوئی سچویشن ہی نہیں ہے کہ ہم ایک دوسروں کے مذہبی منافقت میں پھیلے ہوئے ہیں، لیکن یہاں پہ کچھ سیاسی اور شرپسند عناصر ہیں جو اپنے مفادات کے خاطر، اپنا عاقل صاحب نے بھی کہا، وہ لوگوں کو غلط استعمال کر۔ یہاں میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ پڑھے لکھے نوجوان جو طبقہ ہیں ان کو یہاں پہ سمجھداری اور میسیج کے ذریعے، اب یہاں پہ ایک ٹرینڈ بھی چل رہا ہے ٹویٹر اور سوشل میڈیا میں ابھی جو ہے ٹاپ 10 پہ چل رہا ہے، بڑا اچھا میسیج دے رہے ہیں، لوگ سمجھ گئے ہیں، لیکن یہاں پہ سیکورٹی ادارے ہیں، وہ بھرپور طریقے سے کوشش کر رہے ہیں کہ بھائی یہ جو عناصر ہیں ان کو پکڑنے کی، لیکن اب تک نہ پکڑنا اور ان کو سامنے نہ لانا، یہ 16 پکڑے گئے، جو نامزد 16 ابھی تک نامزد 16 تھے، ان سب کو پکڑا گیا، لیکن واضح نہیں ہو رہا ہے نا کہ یہ وہی ہے یا مجھے کوئی ایک اور چیز بتا دیجیے گا۔ دیکھیں یہاں پر عام عوام اور نوجوان جو ہیں وہ تو متحرک نظر آ رہے ہیں کہ اس گلگت بلتستان میں امن ہو، لیکن کچھ شرپسند ہیں، کچھ لوگ ہیں جو استعمال کر رہے ہیں لوگوں کو۔ یہاں پر سب سے بڑا کردار، میں ذاتی طور پر میری یہ ایک سوچ ہے کہ اس وقت ان حالات میں جو قاضی نثار صاحب ہیں اور آغا راحت صاحب ہیں، ان کو آگے بڑھ کر کردار ادا کرنا چاہیے، کیونکہ سب سے بڑا کردار ان دونوں کا ہوتا ہے معاملات کو ٹیکل کرنے میں۔ تو کیا وہ دونوں ابھی تک میدان میں آئے ہیں یا بس ابھی خاموش صرف تماشا ہی دیکھ رہے ہیں؟ ابھی تک تو اپنا آغا صاحب نے اچھا میسیج دیا ہے، بالکل اس نے اپنے جو امامیہ کے جو ان کے تنظیم کے جو سربراہان ہیں، عالم دین ہیں، ان سب کو بلا کے اس نے قرارداد کی شکل میں بڑا اچھا میسیج دیا ہے، کہا کہ بھائی یہ صبر و تحمل سے کام لیا جائیں، یہ ایسا کوئی مذہبی فیکٹر نہیں ہے۔ قاضی صاحب بھی ہمیں اس طرح ہوتے ہوئے مکمل واضح نظر نہیں آ رہے ہیں، لیکن امید ہے کہ ہمارے قائد ہیں، اہل سنت کے امیر ہیں KPK گلگت بلتستان، ان کا بڑا کردار ہے، ان کو آگے آنا چاہیے اور آگے قوم کو سمجھانا چاہیے، کیونکہ کل جو ہی نل تر میں جب یہ واقعہ پیش آیا، اگلے دن ہی ہماری جو گلگت بلتستان کے یہاں سے جو جانے والے لوکل مسافر KPK اور کوستان میں جا کے واپس یہاں بھیجا گیا، اور یہاں پنڈی میں آ کے کس طرح کے مشکلات کا سامنا ہے کسی کو سمجھ بھی نہیں سکتا یار۔ وہاں پہ ایک ثانیہ پیش آ گیا ہے، پورے گلگت بلتستان کی قوم کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا۔ اس موقع پر دونوں جو فقے کے ہیں اور دوسرے جو بھی ہے سیاسی اور جو بھی تنظیم سے تعلق رکھتا ہے اور جو شعور رکھتا ہے، میں کہتا ہوں اس وقت جو شعور رکھتا ہے، جو قوم کے لیے ہمدرد ہے، وہ اس وقت مخلصی اور اس امن کو برقرار رکھنے کے لیے اپنا کلیدی کردار ادا کریں گے، اور جو عناصر مفاد پرست اور جو جس کے پیچھے ان کا جو ہاتھ ہے شرپسند عناصر کا،
وہ اس وقت قوم کو تقسیم کریں گے اور ان کو موقع مل رہا ہے کہ بھائی یہ ایک موقع ہے. وہ گلگت بلتستان کی قوم ان کچھ سالوں میں جب اکٹھے ہو کے اپنے حقوق کے لیے ایک پلیٹ فارم پہ منظم ہو کے جب آواز اٹھانے لگے تو اب یہ سین چل رہا ہے کہ یہ قوم کسی نہ کسی طریقہ اسی طرف پہلے جو ماضی میں رہا ہے اس طرح یہ اسی کارڈ میں کھیلتے رہے ہیں اور ہم اپنے حقوق سے اب انشاءاللہ ہماری یہاں کی پڑھی لکھی قوم ہے, سمجھ گئی ہے. انشاءاللہ ہم اس امن کو خراب ہونے نہیں دیں گے. ہر بندہ میرا یہ میسیج ہے کہ اپنا اپنا کلیدی کردار ادا کریں اور گلگت بلتستان کے امن کو خراب نہیں کریں, کیونکہ وہاں پہ جو ابھی ٹوریزم کا جو سیزن شروع ہو رہا ہے, ہماری ٹوریزم سے ہی ہماری معیشت ہے, وہاں پہ اور کوئی ہمیں روزگار نہیں ہے. تو ہمیں یقیناً اس وقت سمجھداری سے کام لینا ہے اور کیونکہ ہماری معیشت پہ بھی ساتھ ساتھ نقصان پہنچانے کی بڑی سازش کی جا رہی ہے. اچھا وہاب نے تو بہت ساری باتیں کی. عاقل میرا آپ سے ایک سوال ہے کہ یہ جو حادثہ نلتر والا ہوا ہے یا کل جو آج صبح جو ہوا ہے گلگت سینٹر میں, ان حادثات کے پیچھے ایک تصور دیا جا رہا ہے کہ کہیں عبوری صوبے کے حوالے سے ایک موومنٹ بنی تھی, کہیں اس کے لیے راہ ہموار تو نہیں کی جا رہی, جبکہ سیکورٹی اداروں کی جانب سے گزشتہ روز آپ نے بھی دیکھا ہے, سب نے دیکھا ہے, ایک الرٹ جاری کیا گیا تھا ریڈ الرٹ کے نام سے, اور ابھی یہ بھی خبریں آ رہی کہ 144 بھی لگا دیا گیا, گلگت میں اسلحے کی نمائش پہ پابندی ہوگی یہ وہ. تو ان وجوہات کے پیچھے کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ یہ جو ایک عبوری صوبے کی طرف ایک موومنٹ تو نہیں بنائی جا رہی کہ تاکہ اگر کوئی آواز وہاں پہ اس کے اگینسٹ اٹھتی ہے تو اس آواز کو پہلے ہی اس طرح ٹیکل کیا جائے یا اس طرح دفن کر دیا جائے؟ نمبر ایک تو بدقسمتی سے ہمیشہ سے گلگت بلتستان میں نیا جو بھی ٹرینڈ لے کر جانا چاہتے ہیں, جو بھی امپلیمنٹ کرنا چاہتے ہیں, امپوز کرنا چاہتے ہیں, مسلط کرنا چاہتے ہیں, جو بھی گلگت بلتستان کے لیے 1947 سے لے کر اب تک, تو اس کے لیے پہلے ماحول بنایا جاتا ہے. ماحول کے سوا ممکن نہیں ہے. آپ 88 کی ٹینشن دیکھیں, گلگت میں امن خراب دیکھ کرنا ایک سسٹم دیکھیں, وہاں FCR جیسے کالا قانون کو لانگ ٹرم چلانے کے لیے 88 میں ایک ڈکٹیٹر جو ہیں ضیاء الحق نے گلگت بلتستان کے امن کو تباہ کیا, ہمیں آپس میں لڑایا, ہمارے خونی رشتوں کو تباہ کیا, ایک دوسرے کی عزتوں کو پامال کروایا. اس نے ایک ڈکٹیٹر نے, ایک ریاست نے باقاعدہ طور پر خود ریاست انوالو تھی دہشت گردی میں, ریاست نے خود دہشت گردی کروا دی گلگت میں ایک ڈکٹیٹر کے ذریعے. لانگ ٹرم FCR جیسا کالا قانون رہا. اس کے بعد آپ چلتے آئیں, جب پہ 2006-7 کی جب بات آتی ہے, 2000 میں خاص کر 2000 کے بعد جو ہے گلگت بلتستان میں سیاسی شعور جب آیا لوگوں کے اندر, حقوق جب بھی طلب ہوئے گلگت بلتستان میں جوہر علی خان کی اس کے زیر سائے میں, تو اس وقت گلگت بلتستان کے لوگوں کو کاؤنٹر کرنے کے لیے گلگت میں پھر دوبارہ یہ مذہبی سیکٹیرین وائلنس کو شروع کیا گیا, اور گلگت بلتستان میں علماء کو شہید کیا گیا, ڈاکٹرز کو شہید کیا گیا. پھر دوبارہ ایک نام نہاد سیٹ اپ دے کر گلگت بلتستان کو خاموش کروایا گیا. پھر اس کے بعد آپ 2018 میں آئیں, گلگت بلتستان میں آواز بلند ہونے لگی ہمارے بنیادی رائٹس کے حوالے سے, ہمارے شناخت کے حوالے سے. حقیقی آواز, بالکل پیور آواز تھی کہ گلگت بلتستان کے ساتھ مذاق بند کیا جائیں اور ایک پراپر سیٹ اپ دیا جائے جس سے ہماری شناخت واضح ہو. اس آواز کو دبانے کے لیے مسلم لیگ نون کی حکومت میں آپ خود گواہ ہیں, شیڈول 4 جیسے کالے قانون کو وہاں نافذ کیا گیا, اور گلگت بلتستان کے بنیادی حقوق کے لیے آواز بلند کرنے والوں کو ریاستی دہشت گردی جیسے ایکٹ کو لگا کر اب شیڈول 4 کے ذریعے ان کی آواز بند کرنے کی کوشش کی گئی. اب جو ہیں یہ جو نام نہاد سیٹ اپ لے کر یہ آ رہے ہیں گلگت بلتستان میں, سب سے پہلے تو میں آج یہ بتانا چاہوں گا کہ یہ جو نیا سیٹ اپ دے رہے ہیں گلگت بلتستان کے لیے, اس سے ہمیں کچھ بھی نہیں ہوگا, اس سے ہمارا نقصان کچھ بھی نہیں ہوگا. گلگت بلتستان کے لیے ہمیں فائدہ ہی ہوگا. کم سے کم یہ فائدہ ضرور ہوگا کہ ہم سیاسی طور پر مزید باشعور ہوں گے. حقوق پامال ہونا کس طرح یہ لے کے جانا چاہتے ہیں حقوق پامالی کی طرف, ہمیں پتہ چلے گا مزید. جس طرح 2009 میں مدد کھیلا گیا نام نیا سیٹ اپ سے, 2018 میں کھیلا گیا, اس سے پہلے کھیلا گیا, اب کھیلا جا رہا ہے. تو لانگ ٹرم ڈیسیجنس یہ جو لے رہے ہیں یہ شارٹ ٹرم مفادات کے لیے لے رہے ہیں. یہ جو نیا جو ایک شوشہ انہوں نے چھوڑا ہے عبوری سیٹ اپ کا, اس سیٹ اپ سے یہ مزید فاش ہونے والے ہیں, یہ ریاست فاش ہونے والی ہے, یہ ریاستی ادارے فاش ہونے والے ہیں. یہ فاش ہونے کے بعد ان کا تمام جو کرنا چاہتے ہیں شارٹ ٹرم مفادات کے لیے وہ دنیا کے سامنے آئیں گے. ہم سیاسی طور پر باشعور ہوں گے, اور گلگت بلتستان کی ڈسپیوٹڈ جو ایک شناخت ہے, آئیڈینٹی ہے, وہ کسی کا باپ اس کو ختم نہیں کر سکتا ہے. ہم متنازع کل بھی تھے, ہم آج بھی متنازع ہیں. گلگت بلتستان کے مستقبل کا واحد حل جو ہے کشمیر طرز کا سیٹ اپ ہے. ایک جنڈر دے دیں, ریاستی باقاعدہ آئین دے دیں, اور گلگت بلتستان کے دیگر اندرونی امور پر گلگت بلتستان کو پاور کیا جائے. اب اس کو روکنے کے لیے عبوری سیٹ اپ دیا جا رہا ہے. عبوری سیٹ اپ کو کامیاب بنانے کے لیے اونچے ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں. اگر نہیں کر رہے ہیں تو آپ کے ریاستی ادارے کیا کر رہے ہیں ابھی تک؟
गिलगित बल्तिस्तान में अमन को कायम करने के लिए क्या किरदार अदा किया जा रहा है? कुछ भी नहीं। अच्छा वो भी छोड़ें, आपका वज़ीर आज़म पंजाब में एक मुर्गी भी मरती है तो फ़ौरन ट्विटर पर ट्रेंडिंग पे ले जाते हैं। बाकायदा आपकी पीटीआई की पूरी लॉबी है यूथियों की और ट्रेंडिंग पे ले जाते हैं। गिलगित बल्तिस्तान में इतना बड़ा सानिया हुआ है, एक वज़ीर आज़म का मुझे ट्वीट दिखा दें, एक बड़े इदारे के और उसकी जानिब से मुज़म्मती ट्वीट दिखा दें, एक आलिम दीन एक पॉलिटिशियन की तरफ से मुझे एक वो दिखा दें। सिर्फ गिलगित बल्तिस्तान वाले चीख रहे हैं, रो रहे हैं बेचारे आपस में बैठ कर। तो ये नया सेटअप को कामयाब बनाने के लिए आपकी बात से मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ। ये एक ऊँचे हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं, लेकिन इंशाअल्लाह ताला गिलगित बल्तिस्तान के नौजवान जो हैं, अभी जो हमारे जवान जो उन पर हमारी बड़ी बहुत ज़्यादा उम्मीदें हैं। वो इंशाअल्लाह ये तमाम ऊँचे हथकंडे जितने इस्तेमाल किए जा रहे हैं इनको नाकाम बनाने में अपना किरदार अदा करके दिखाएंगे और कर भी रहे हैं। सोशल मीडिया में अप्रिशिएट के काबिल हैं वो तमाम जवान जो इस वक्त अच्छे ट्रेंड चला रहे हैं, अच्छा पैगाम दे रहे हैं, सब्र और तहम्मुल इस्तेकामत के साथ आगे बढ़ रहे हैं। वो सब सल्यूट के काबिल है और इंशाअल्लाह हम सब मिलकर इसको नाकाम बनाएंगे। ये जो दहशतगर्दी वाला सिस्टम है इसको और गिलगित बल्तिस्तान के अमन तबाह करने के लिए जो भी उलमा इस वक्त, उलमा तो मैं उनको नहीं कहूँगा, वो जो नाम निहाज जो हैं अमामा और कबा पहन कर इस्लाम का मिस यूज़ कर रहे हैं, जो मेंबर रसूल की तौहीन कर रहे हैं, लोगों के भटका रहे हैं, वो शैतान के एजेंट ही हो सकते हैं, वो रसूलुल्लाह के कतअन फॉलोवर नहीं हो सकते हैं, वो कोई भी फ़िरके का क्यों नहीं हो। इसलिए जो अच्छे उलमा हैं उन पर हमारी एक्सपेक्टेशन मज़ीद बढ़ गई है, उन पर हम उम्मीद करते हैं वो अच्छा किरदार अदा करेंगे। अच्छे पॉलिटिशियन जो हैं उन पर उम्मीदें हमारी ज़्यादा बढ़ गई हैं और काजी निसार साहब पर मेरी बड़ी उम्मीदें हैं और कल भी उनका बड़ा अच्छा जेस्चर रहा है क्योंकि इंतहाई सख्त सिचुएशन थी और लाशें थी उस वक्त। इस तरह की स्पीच करना मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था उससे, लेकिन बहुत अच्छी स्पीच रही उसकी। मज़ीद एक्सपेक्टेशन है मुझे उससे कि वो अच्छा किरदार अदा करे, लेकिन मौलाना सुल्तान रईस का यहाँ किरदार अच्छा नज़र नहीं आया तो हम मायूस हुए क्योंकि मेरे तो आपको पता है ज़्यादा उससे एक्सपेक्टेशन ज़्यादा थी। तो इंशाअल्लाह ताला बेहतर ही होगा, उम्मीद हमें बेहतरी की है, लेकिन चिलास के खासकर नौजवानों को इस पर बहुत समझदारी से काम करना होगा, बहुत समझदारी से जानबूझकर दियमर चिलास की खूबसूरती को, उन वादियों को एक दफ़ा फिर काले कोठियों पर तब्दील करना चाह रहे हैं, एक दफ़ा फिर उसको लिमिट करना चाह रहे हैं। और उस सोच को फ़रोग़ देने के लिए आपका बेहतरीन वक्त है, फ़रोग़ पाने के लिए आपका बेहतरीन वक्त के एजुकेशन के मसाइल हल करवाने में, आपके टूरिज़म को प्रमोट करने के लिए ये बेहतरीन वक्त है दियमर और चिलास के लिए। एक खूबसूरत सा इवेंट हुआ था चिलास में, चंद नामनिहाल लोगों को वो पसंद नहीं आ रहा था। अब चिलास जो है वो प्रमोट हो रहा है, वादियाँ दुनिया के सामने आ रही है, वहाँ की मेहमान नवाजी, वहाँ के पुरखलूस लोगों की मोहब्बत जो है लोगों को राग़िब कर रही है। अब मैं भी चाह रहा हूँ दियमर और चिलास में जाऊँ, मैं भी चाह रहा हूँ वहाँ के मसाइल हाईलाइट करूँ, मैं भी चाह रहा हूँ वहाँ के सयाहत को फ़रोग़ के लिए किरदार अदा करूँ। अब ये तकलीफ़ हो रही चंद जरासीम जो यहाँ पाकिस्तान में मुख्तलिफ एरिया से बैठे हुए वो गिलगित बल्तिस्तान में बार बार पिन कर रहे हैं, तो वो नगिर के लोग हों उनको होश के नाखून लेना चाहिए, वो अस्तोर के हो या फिर दियमर के हो, इनको सब्र तामुल से अपने एरियाज़ को प्रमोट करना चाहिए। हमारा मईशत का वाहिद दारोमदार हमारे टूरिज़म है और इन गरीब लोगों का इसी तरह ही मुस्तकबिल बेहतर हो सकता है। एवरार किसी भी एरिया में अगर वहाँ टूरिस्ट ज़्यादा से ज़्यादा जाएंगे तो डिफरेंट कल्चर के लोगों से आपकी इंट्रैक्शन होगी, आपको शऊर आएगा, आप आगे बढ़ना चाहोगे, आपको आइडियाज़ में इजाफा होगा। जब आइडियाज़ ज़्यादा आएंगे आप जीने के तरीके और ढूंढोगे। अगर आप लोगों को, उन बेचारों को एक ही नाले में अंदर माल मौशी की तरह बंद करके रखोगे तो आने वाले वक्त तो कहाँ जाएंगे, नस्लें कहाँ जाएंगे। मुझे एक चिलास के दोस्त ने बताया कि दारेल और उसके आखिरी गाँवों में बाद ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने आज तक चिलास शहर नहीं देखा है। उनसे मैं क्या एक्सपेक्ट करूँगा आने वाले वक्त में शऊर वाली चीज़ें करते हुए। इसलिए हमें दियमर और चिलास की जिस तरह इमेज ख़राब करने की कोशिश की जा रही है, असले की नुमाइश करवा कर और नाम निहात नारे लगवा कर, फ़िरकों के ख़िलाफ़ नाराबाजी करवा कर हम उन लोगों की मज़म्मत करते हैं। दियमर एक पुरअमन एरिया है, उनका मिसयूज़ न किया जाए, उन वादियों को इस आग में डालने की जो कोशिश की रही है उनसे बचाया जाए इस वादियों को। जी नाज़रीन, आपने आकिल हुसैन अस्तोरी और अब्दुल वहाब अस्तोरी की बातें